बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम। हम अक्सर बहुत इब्तदाई उम्र से ये सुनते और पढ़ते आ रहे हैं कि कायद आज़म ने कानून की आला डिग्री हासिल करने के लिए लंदन के एक अदारे लिंकन इन के मेन गेट पर ये अल्फाज लिखे हुए देखे थे, अल्लाह एंड हिज प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम द ग्रेटेस्ट लॉ गिवर इन द वर्ल्ड। मगर अब असल हकीकत सामने आई है कि अल्फाज उस इंस्टीट्यूशन के मेन गेट पर नहीं बल्कि लिंकन इन के ग्रेट हॉल में एक मशहूर मुसव्वर जॉर्ज फ्रेडरिक की एक मशहूर दीवार घीट पेंटिंग जो पूरी फुल दीवार पर बनी हुई है, बहुत बड़े हॉल की, उसका फ्रेस्को कहते हैं उसे, वो मौजूद है, जिसका नाम द स्कूल ऑफ द लॉ गिवर्स है। इस पूरी दीवार पर कई पैगंबरों के बारे में यह लिखा हुआ है कि अल्लाह के तमाम नबी इंसाफ और कानून के लिए भेजे गए थे। इनमें हमारे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी अजीम कानून साजों में शामिल किया गया है। ताहम मुर्खीन के मुताबिक ये बात मेन गेट पर नहीं लिखी हुई बल्कि गालबन कायद आज़म ने ग्रेट हॉल की इस पेंटिंग को देखकर यहाँ तालीम हासिल करने का फैसला किया होगा। इस हकीकत का इंकशाफ इस वक्त हुआ जब हमारे बहुत अच्छे भाइयों जैसे दोस्त बैरिस्टर मलिक हमूदुर्रहमान जब अपनी 12 लॉ की डिग्री लेने के लिए लिंकन इन लंदन गए थे। ये इत्तेफाक की बात है कि दुनिया भर में 12 लॉ करने के लिए सिर्फ 3 अदारे हैं, लंदन में ही मौजूद हैं। एक का नाम लिंकन इन है और एक का नाम टेम्पल इन और एक ग्रेज इन, और पूरी दुनिया में 12 लॉ कहीं नहीं होता। यह डिग्री सिर्फ लंदन में ही मिलती है। बैरिस्टर हमूदुर्रहमान साहब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के वकील हैं और लाहौर में हमारी बड़ी खूबसूरत कॉस्मोपॉलिटन क्लब के गेम सेक्रेटरी भी हैं और टेनिस के बेहतरीन खिलाड़ी भी हैं। टेनिस के अलावा बैडमिंटन, स्नूकर, कार्ड रूम, ये भी गेम सेक्रेटरी के अंदर होते हैं। कॉस्मोपॉलिटन क्लब 1927 में बाग जनाह के अंदर बनाई गई थी, जिसका इफ्तिताह उस वक़्त के अंग्रेज़ गवर्नर सर विलियम हेले ने किया था। अगले साल इसकी 100 साला तकरीबात मनाई जाएंगी। नाज़रीन, ज़िला खुशाब के होनहार वकील, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के रुकन और मुमताज़ कानूनदान मलिक हमूदुर्रहमान अवान को बरतानिया की मुअज़्ज़ज़ कानूनी अंजुमन द ऑनरेबल सोसाइटी ऑफ लिंकन इन की जानब से कॉल्ड टू द बार का एजाज़ हासिल करने पर इनकी वकला बरादरी, समाजी और अवामी हलकों, खुसूसन कॉस्मोपॉलिटन क्लब के दोस्तों और टेनिस के खिलाड़ियों ने उन्हें बड़े दिली जज्बे से मुबारकबाद दी और इज़हार मुसर्रत किया। अवान साहब कॉस्मोपॉलिटन क्लब के टेनिस के बेहतरीन खिलाड़ियों में भी शुमार होते हैं। इनकी गेम सेक्रेटरीशिप के दौरान क्लब में कुछ ग्रुपिंग और 2 ग्रुपों की वजह से मामलात लाहौर हाई कोर्ट तक चले गए, जिस वजह से लाहौर हाई कोर्ट ने 2 मरतबा एडमिनिस्ट्रेटर मुकर्रर किए, जिन्होंने आकर बज़ाहिर तो निज़ाम संभालने के लिए दिए थे, लेकिन उन्होंने आकर निज़ाम का सत्यानाश कर दिया और निज़ाम को इतना ख़राब किया और क्लब का इतना पैसा बर्बाद किया, वो पता नहीं कहाँ इस्तेमाल किया, जिस वजह से वो तकरीबन इस पूरी बॉडी को जो मुंतखब थी कास्मो ग्रुप के अरकान पर मुश्तमिल 10, 12, 15 साल से ये कास्मो ग्रुप के लोग ही जो जिन्हें हमायत हासिल होती है वही कामयाब होते हैं। वो उस वजह से वो मामलात इस तरह मंजिल तक नहीं पहुंच सके, मसाइल को इतनी इस तेज़ी से हल नहीं हो सके, क्योंकि बाहमी झगड़े और लड़ाइयों ने इसको बहुत हद तक मुतासर किया था। ताहम सिलसिला जारी रहा। हमूदुर्रहमान अवान साहब शरीफुल तबा और हरदिल अजीज़ शख्सियत के मालिक हैं। क्लब की खेलों, टेनिस, बैडमिंटन, स्नूकर के खिलाड़ियों में
اس کامیابی کو بہت اہم قرار دیا گیا ہے اور خوشی کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ گزشتہ روز انہیں کلب کے دوستوں نے شام کو حرم سے بھی لاد دیا اور بڑا شاندار استقبال کیا جب وہ لاہور تشریف لائے۔ 18 اکتوبر کو ہونے والے انتخابات میں جس سیٹ پر بھی منتخب ہوئے، کلب کے معیار کو ایک بلندی پر لے جانے کی کوشش کریں گے۔ اب کلب کے الیکشن 12 اکتوبر کو ہو رہے ہیں اور لاہور ہائی کورٹ نے ایڈمنسٹریٹروں کی چھٹی کرا کے تو ایک الیکشن کمیشن کو مقرر کیا ہوا ہے۔ جناب محمود الرحمان صاحب کی خدمات کا اعتراف کاسموپولیٹن کلب کا ہر رکن کرتا ہے۔ ان کی گیم سیکرٹریشپ کا دورانیہ یادگار اور پاکیزگی کی مہک یادوں میں خوشگوار فضا پیدا کرتی ہے۔ اگلے سال 2027 میں کاسموپولیٹن کلب کی 100 سالہ تقریبات کا سال بھی ہے۔ ان تقریبات کو شایان شان طریقے سے منانے کے لیے محمود الرحمان صاحب جیسے مخلص قانون دان اور دانشور عہدیدار کی شدت سے ضرورت ہوگی، جس کے اثرات آئندہ کئی سال تک محسوس کیے جائیں گے انشاءاللہ۔ قیام پاکستان کے بعد کاسمو کلب کے صدر، سب سے پہلے صدر جو بنے وہ محترم جسٹس عبدالرشید مرحوم تھے، جو اس وقت سپریم کورٹ کے چیف جسٹس تھے، اور انہوں نے ہی قائد اعظم سے بطور گورنر جنرل پاکستان حلف لیا تھا، جس کی تمام تصاویر اب تاریخ کا حصہ ہیں اور ہر سال یوم آزادی پر اور یوم قائد اعظم پر ان تصویروں کی نمائش ہوتی ہے اور شائع ہوتی ہیں اخباروں میں بھی اور ٹی وی چینلوں پر بھی۔ اس کے بعد بھی کئی جج صاحبان کلب کے صدر رہے جنہوں نے کلب کے وقار اور معیار کو قائم رکھا۔ ناظرین، کاسمو کلب کے ٹینس گراس کورٹ بھی ملک بھر میں اعلیٰ ٹینس کورٹ کے طور پر مشہور ہیں۔ 2005 میں لاہور میں ڈیوس کپ کے مقابلوں کا بھی انعقاد کاسموپولیٹن کلب کے گرین کورٹ پر ہی ہوا تھا۔ اس موقع پر گیم سیکرٹری چودھری ذوالفقار علی طور صاحب تھے اور مجھے انہوں نے میڈیا کوآرڈینیٹر مقرر کیا تھا۔ تینوں روز اخبارات میں شاندار کوریج اور پی ٹی وی پر لائیو ٹیلی کاسٹ، اس زمانے کی بات ہے جب پی ٹی وی ہی ہوتا تھا اور دوسرے چینل ابھی وجود میں نہیں آئے تھے، یہ آج سے 21-22 سال پہلے کی بات ہے، جس پر مجھے خصوصی شیلڈ بھی دی گئی تھی۔ اس ڈیوس کپ میں شرکت کے لیے کئی عالمی شہرت یافتہ کھلاڑی بھی پاکستان شرکت کے لیے آئے تھے۔ کاسموپولیٹن کلب میں جس کے ممبران کی تعداد 2000 کے قریب ہے، انتخابات کے لیے کافی عرصہ سے کلب کے کچھ سرکردہ ارکان پر مشتمل کاسمو گروپ کے نام سے موجود ہے، جو ہر انتخاب کے لیے صدر، نائب صدر، سیکرٹری اور جوائنٹ سیکرٹری اور ایک 8 رکنی ایگزیکٹو کمیٹی کے امیدواروں کو نامزد کرتا ہے، جو انتخابات میں حصہ لیتے ہیں۔ چند دوسرے گروپ بھی اپنے اپنے امیدوار میدان میں اتارتے ہیں اور بڑے خوشگوار انداز میں انتخابات منعقد ہوتے ہیں، جس میں بڑی گہما گہمی نظر آتی ہے، جو جمہوری روایات کا حصہ ہے۔ کاسمو گروپ کے چیئرمین انتہائی نفیس، مخلص اور انتہائی دیانتدار انسان شیخ محمد قادری صاحب ہیں، جبکہ اشتاق احمد لون اور چودھری محبوب علی سرکی صاحب وائس چیئرمین، جبکہ 21 ارکان کا مشتمل 21 یا 20 ارکان پر مشتمل کور کمیٹی ان نئے امیدواروں پر غور کر رہی ہے اور امید ہے کہ یہ سال چونکہ 100 سالہ تقریبات کے لیے بھی بڑی اہمیت کا حامل ہے، بڑی اہمیت رکھتا ہے، اس لیے اعلیٰ تعلیم یافتہ، دانشور اور متحرک حضرات کو منتخب کیا جائے گا۔ لان ٹینس جو اس کلب کی سب سے بڑی خوبصورتی ہے، اس موقع پر آل پاکستان لیول پر کوئی بڑا ٹورنامنٹ منعقد کرانا چاہیے، جس سے ملکی اور غیر ملکی سطح پر کلب کا نام روشن کیا جا سکے۔ ناظرین، مجھے بھی 40 سال سے اس کلب کا ممبر ہونے کا فخر حاصل ہے۔ اس پر ایک تفصیلی ویڈیو بھی میں عنقریب بناؤں گا، جس میں کاسموپولیٹن کلب کے ٹینس کے علاوہ باقی دیگر
तमाम सरगर्मियों पर भी आपको आगाह किया जाएगा कि क्या कुछ वहाँ होता है। ग्रास कोट बनाने में यहाँ पर 3 नस्लों से मेहनती और बाकमाल कोच हजरात का बड़ा हिस्सा है। पहले कोच चौधरी चन्नन, उनके बाद उनके साहबजादे चौधरी सिकंदर हयात, और उनकी वफ़ात के बाद इनके साहबजादे चौधरी मोहम्मद उस्मान सिकंदर राजपूत भी दिन रात मेहनत और टेनिस से दिलचस्पी का भी बड़ा दखल है, जो इंशाअल्लाह आइंदा भी जारी रहेगा। आज की अच्छी बात, मायूसी इंसान पर उस वक्त तारी होती है जब वो रब ताला के वजूद और उसके कादर मुतलक होने को तो मानता हो, लेकिन उस पर भरोसा ना हो। हंसते बसते रहिए। अस्सलाम वालेकुम, खुदा हाफिज़।